बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि अपना वक्त ज़ाया नहीं करना। ज़िंदगी बहुत कीमती है क्योंकि आपकी ज़िंदगी के साथ बहुत सारी चीज़ें वाबस्ता हैं। हर इंसान की कोई ना कोई ड्यूटी होती है जो कि उसने पूरी करनी होती है। तो जो वक्त ज़ाया करते हैं वो अपनी ज़िंदगी का भी नुकसान कर रहे होते हैं और जो उनके साथ लोग अटैच होते हैं उनका भी उससे नुकसान हो रहा होता है। अगर आप एक हस्बैंड हैं, एक बेटे हैं, तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके ऊपर हैं जिसको आपने पूरी करनी है। और अगर आप ये सोचते हैं कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ वो मेरा घर पूरा नहीं कर रहा, मेरा किचन पूरा नहीं कर रहा, और आप इसी सोच में और ज़्यादा परेशान होते हैं, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ कि परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सारी एबिलिटीज़ दी हुई हैं। अल्लाह ताला की दुनिया है, इसमें बेबहा रिस्क है। ये सिर्फ़ हमारी अपनी कुछ लेज़ीनेस होती है या हम उसको सही तरह ग्रैब नहीं करते। कुछ अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, कुछ मौक़े होते हैं जिनको हम पकड़ते नहीं हैं, जिनको हासिल नहीं करते। शायद हम वो करना नहीं चाहते क्योंकि हमने अपने इर्द गिर्द एक कंफर्ट जोन बनाया होता है कि हम उस जोन से बाहर नहीं निकलेंगे। तो जो लोग ये सोचते हैं कि भाई मैं अगर रोज़ का 1000 रुपये कमाता हूँ तो इसकी एक्सपेंशन करने के लिए मुझे सही तरीके से मैं कुछ और कर सकूं या कुछ इसमें अपने बिज़नेस के अंदर कोई अपग्रेडेशन करके इसको और बढ़ा सकता हूं, तो इस पे आपने सोचना है। क्योंकि जो इंसान अपने बिज़नेस या अपनी जो भी हसूल रिज़्क़ के लिए एफ़र्ट करता है, क्योंकि उसके साथ उसके दूसरे लोग अटैच होते हैं, तो ज़रूर अल्लाह ताला उसकी मदद करता है। आपने ये चीज़ सोचनी है कि जो आपका वे ऑफ अर्निंग है या जो भी आप ज़रिया मुआश आपका जो भी है वो एक हलाल तरीके से हो, उसमें हराम का अंसर या किसी और को आपके कमाई से, आपके कारोबार से किसी को उससे तकलीफ़ या नुकसान ना हो। अगर आप कोई चीज़ बेच रहे हैं तो आपकी चीज़ अच्छी हो और वही चीज़ बेचें जो आपको पसंद है। जो चीज़ आप ख़रीदना चाहते हैं वही चीज़ आप दूसरों को बेचिए और एफ़र्ट कीजिए और अपना वक्त ज़ाया मत कीजिए। क्योंकि जब आप हरकत करते हैं तो उसमें बरकत होती है। क्योंकि हर इंसान को अल्लाह ताला ने बहुत सारी एबिलिटीज़ से नवाजा है। हम अपने आप को कभी लिमिट में ना लेके आएँ कि बस मेरी लिमिट यहाँ तक है, मैं इससे ज़्यादा कोई और चीज़ नहीं कर सकता। ऐसी बात नहीं है। इंसान बहुत कुछ कर सकता है अगर सोचे तो। और उसके बाद जो चीज़ आती है वो ये होती है कि दूसरों को फ़ायदा पहुँचे आपकी ज़ात से, आपके कारोबार से। जब आप कोई चीज़ दें तो अगला बंदा आपकी चीज़ लेने के बाद खुश हो, ना कि ये कि भाई ये मैंने क्या चीज़ ख़रीद ली है। उसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा ये होगा कि वो आपका रिटर्निंग कस्टमर बनेगा, वो दोबारा आपके पास आएगा। अगर एक बंदा अगर फ्रूट बेचता है, जो दूसरा लेने वाला है वो अपने घर से दूर है और वहाँ से गुज़र रहा है, तो उसने उससे फ्रूट लिया, तो फ्रूट वाले ने उसको जो भी चीज़ दी वो बहुत सुथरी किस्म की चीज़ें दी। जो भी उसने उसका चार्ज किया, जितने के भी उसने वो सेब दिए या केले दिए या कोई भी मैंगोज़ दिए, उसके बाद उसने उस चीज़ को उसी के सामने एक एक्स्ट्रा चीज़ दे दी या थोड़ा वज़न बढ़ा दिया। जो लेने वाला है उस पे उसका क्या असर पड़ा? वो जब घर आएगा वो चीज़ देखेगा, वो कहेगा यार इसने मुझे चीज़ भी बहुत अच्छी दी है, पैसे भी इसके अच्छे हैं और उसने उसका थोड़ा सा कुछ एक्स्ट्रा भी दिया है मुझे।
اب اس نے جب نیکسٹ ٹائم نکلنا ہے نا فروٹ لینے کے لیے، تو وہ جو اپنے گھر کے باہر، جو اس کے گھر کے باہر کو فروٹ والا ہوگا نا، وہ اس سے نہیں لے گا، وہ 4-5 کلومیٹر ضرور سفر کرے گا آپ کے پاس آنے کے لیے، کیونکہ وہ چاہے گا کہ یار اس بندے نے مجھے جو چیز دی ہے میں اس سے یہی توقع کروں گا کہ یہ مجھے نیکسٹ ٹائم بھی اچھی چیز دے، تو وہ آپ کا پرماننٹ کسٹمر بن جائے گا۔ تو جو پرماننٹ کسٹمر بن گیا مین آپ کا بزنس اور اوپر آ گیا۔ اس سے کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے رزق میں برکت بھی ڈالی، آپ کا کاروبار بھی چمکا اور لوگ آپ کی ذات سے خوش ہوئے۔ تو جو آپ کی ذات سے خوش ہوگا نا، تو اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہوگا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بزنس زندگی کے جو بھی مراحل انسان کے اوپر آتے ہیں، اس کے تعلقات، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کی گفتگو، اس کا انداز، یہ سب چیزیں انسان کی پرسنالٹی پہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ آپ اچھی ڈیلنگ کریں گے، آپ کا مزاج اچھا ہوگا، تو آپ گھر میں جب آئیں گے تو آپ کو سکون ملے گا، اور اگر آپ کا مزاج اچھا نہیں ہوگا تو آپ کو اسی طرح کا ریئیکشن ملے گا، چاہے وہ دوسرے لوگ ہوں، چاہے وہ آپ کے آس پاس کے لوگ ہوں۔ تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ حلال رزق کی طرف جائیں اور کوشش کریں، کیونکہ ہر انسان کے اندر ایک سپر ہیرو چھپا ہوا ہے۔ سپر ہیرو کیا ہوتا ہے؟ سپر ہیرو وہ ہوتا ہے جو کہ عام انسان سے بیونڈ سوچتا ہے، ایک نارمل انسان سے زیادہ کام کرتا ہے۔ ایک عام انسان جتنا ٹائم گزارتا ہے کام کے اندر، اس سے زیادہ اس کی پروڈکٹیوٹی ہوتی ہے۔ ایک عام انسان جو کہ ایک چیز دوسروں کو دے رہا ہوتا ہے، اس سے وہ دوسرا جو سپر ہیرو ہوتا ہے، وہ اس سے اچھی چیز کسی کو پرووائڈ کرے گا تاکہ اس کی ذات سے دوسروں کو فائدہ ہو، اور اس کا اپنا بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اس کا رزق بڑھے گا، اس کا کاروبار بڑھ جائے گا، اور اس کی ارننگ میں اضافہ ہو جائے گا۔ تو یہی چیز ہے جو انسان کی ترقی کا باعث بنتی ہے۔ اگر آج آپ 1000 روپیہ پر ڈے کما رہے ہیں تو میری بات پہ دھیان کیجیے گا کہ جو طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ اس طریقے سے کام کریں گے تو یقیناً آپ اس 1000 کو 10,000 پہ لے کے جا سکتے ہیں، اور ودن ڈیز ہوگا یہ کام۔ صرف آپ نے اپنی سوچ بدلنی ہے۔ انسان اگر اپنی سوچ کو مثبت رکھے گا نا تو وہ بہت زیادہ کامیاب ہو جائے گا، لوگ اس سے خوش ہوں گے، اور جب خلق خدا خوش ہوتی ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ چیز پسند ہے، جو شخص اس کی مخلوق کے لیے خیر چاہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے رنگ لگا دیتا ہے، اس کو خیر ہی خیر ملتی ہے، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ ستّ ہی خیرہ، تو وہ حال ہوتا ہے اس کا، ہر طرف سے اس کو برکتیں اور رحمتیں اس کے اوپر نازل ہوتی ہیں۔ آپ نے دوسروں کا خیال کرنا ہے، آپ نے دوسروں کا احساس کرنا ہے، آپ کو ترقی ملے گی۔ تو یہی ہے آج کا ٹاپک۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کے بارے میں کچھ سوچیں گے، اور اپنے بزنس کو، اپنی زندگی کو اور اپنے ریلیشنز کو اچھا کرنے کے لیے آپ اس پہ کام کریں گے۔ یہ ایک اچھی بات ہے جو کہ دوسروں تک آپ شیئر کیجئے، تاکہ اس میں آپ کا اور دوسروں کا فائدہ ہو، اور ہمارے چینل کو لائک بھی کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے، اور بیل آئیکن پہ بھی پریس کیجئے، تاکہ ہر آنے والی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچے اور دوسروں تک بھی پہنچے۔ اپنا اور سب کا خیال رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم۔